बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान से अफगान मुहाजिरीन की इनखला का अमल जारी है और इस इनखला में यूएनएचसीआर की जानिब से उन अफगान मुहाजिरीन का डेटा जारी किया गया है जो कि यूएनएचसीआर के अंडर असिस्टेड थे और उनको पाकिस्तान से तकरीबन 9 नवंबर से लेकर 15 नवंबर के दरमियान उनको पाकिस्तान से मुल्क बदर किया गया। उनकी तफसीलात आपके साथ शेयर करूंगी कि उनमें से कितने फीसद जो है वो खवातीन थे, मर्द थे, बच्चे थे और वो तमाम लोग थे जिन्होंने पाकिस्तान में एसाइलम के लिए अप्लाई किया हुआ था और वो यहाँ पर अपनी जानें बचाने के लिए मुकीम थे, उनको भी मुल्क बदर किया गया है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। नवंबर में हमने ये देखा कि क्योंकि इनिशियली तो दोनों ममालिक के दरमियान जो सरहदी गुजरगाहें हैं वो काफी देर तक बंद रही। तकरीबन 23 दिन ऐसा हुआ कि दोनों ममालिक के दरमियान जो गुजरगाहें थी वो बंद होने की वजह से अफगान मुहाजिरीन की इनखला बुरी तरह मुतासर हुई। लेकिन उसके बाद अब जब से गुजरगाहों को खोल दिया गया है और उसमें सिर्फ अफगान मुहाजिरीन की इनखला जारी है, तो इसमें अब पाकिस्तान में अफगान मुहाजिरीन की इनखला को मजीद तेजी जो है वो इसमें लाया गया है। और जो अफगान साइड पे अफगान तालिबान हुकूमत है उनकी जानिब से भी दिगर जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है, यूएन के अंदर जो भी तमाम तर इदारे आते हैं, उन तमाम से एक ही मुतालबा करते हुए नजर आ रहे हैं कि वो पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर डाले और ये जो अब सर्दियां आने लगी हैं तो इसमें पाकिस्तान को ये एक प्रेशराइज किया जाए कि वो इस इनखला के अमल को मुकम्मल तौर पर रोक दें, क्योंकि अभी बारिशें होगी, बर्फबारी होगी, तो जितने भी मुहाजिरीन वापस जा रहे हैं तो वो वहां पर खुले आसमान तले बेसरो सामानी के आलम में रहेंगे, क्योंकि अफगान तालिबान रजीम यानी अफगान तालिबान की जो हुकूमत है वो अपने ही लोगों को अपनी ही सरजमीन पर किसी भी किस्म की कोई भी मामलत, किसी भी किस्म की कोई सहूलियात फराहम करने से कासिर है। तो वो अब कोशिश ये कर रहे हैं कि एक तरफ तो वो इंडिया की तरफ जाएं, इंडियन इन्फ्लुएंस को बढ़ाएं और अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने दें, लेकिन दूसरी जानिब पाकिस्तान से ये भी उम्मीद उनकी वाबस्ता है कि पाकिस्तान अब उन लोगों का ख्याल करे कि जी सर्दियां आ रही हैं तो हम इनकी इनखला को रोक दें और फिर सर्दियों के बाद दोबारा से शुरू करें। तो इसमें होगा ये कि पाकिस्तान ने अगर इस प्रेशर के ऊपर आके इनखला के अमल को थोड़ी देर के लिए भी अगर इसमें इसको रोक दिया गया तो फिर नए सिरे से एक नई पॉलिसी, एक नया एजेंडा और फिर तमाम टीमें तश्कील दी जाएंगी, एक नए सिरे से एक जो रिपेट्रिएशन है उसका आगाज होगा। तो वो पाकिस्तान के हक में ये तमाम तर चीजें नहीं आती हैं। यूएनएचसीआर के अंदर जो एक तो एसाइलम सीकर्स आते हैं, एक तो वो अफगान मुहाजिरीन जिनको यूएनएचसीआर ने जो यूएनएचसीआर स्लिप जो है वो दे रखी है, और उसके अलावा प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स आते हैं जिनकी तादाद यूएनएचसीआर ने जो बताया है वो तकरीबन 14 लाख है। अब ये तमाम लोग जो है 9 नवंबर से लेकर 15 नवंबर के दरमियान तकरीबन 35,100 अफगान मुहाजिरीन ने इनखला किया है और वो वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं। इसमें से अगर बच्चों की तादाद के हवाले से बात करें तो 57% इस 35,100 में 57% बच्चों की थी। जो मर्द हजरात थे वो 49% थे और खवातीन जो हैं वो 51% खवातीन ने इस दौरानिये में इनखला किया और वो वापस अफगानिस्तान पहुंचे हैं। अगर डॉक्यूमेंट वाइज बात करें यानी कैटेगरी वाइज बात करें कि प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स कितने गए हैं, एसाइलम सीकर्स कितने गए हैं, और फिगर के लिहाज से अगर बात करें कि मर्द कितने वापस गए हैं और खवातीन कितने वापस गए हैं, तो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स की 9 नवंबर से लेकर 15 नवंबर तक जो वापसी रही है वो 69.3% रही है। जबकि यूएनएचसीआर स्लिप्स जिनके पास थे, जिनको उन्होंने स्लिप्स दिए थे जिसके बाद वो एक तरह से पाकिस्तान में लीगलाइज हो रहे थे, वो तकरीबन 2.5% वो उन लोगों को वापस भिजवाया गया है। इसमें एक चीज जरूर मेंशन करें कि जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स है यानी जिनको हम पीओआर कार्ड होल्डर्स कहते हैं, और इनकी मुद्दत तकरीबन 1 सितंबर से पाकिस्तान में खत्म हो चुकी है और ये पाकिस्तान में इलीगल कंसिडर हो रहे हैं।
یہ وہ تمام لوگ ہیں جو زیادہ تر خود رضا کرانہ طور پر واپس جا رہے ہیں. ان کی ڈپورٹیشن اتنی نہیں ہو رہی ہے جتنی ان کی والنٹیر جو ریٹرنیز ہیں وہ ان میں زیادہ ہیں. پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز کی اگر بات کریں تو 9 نومبر سے لے کے 15 نومبر تک جو میل پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز تھے وہ تقریباً 4755 واپس گئے ہیں. اس کے علاوہ اگر فیمیلز کی بات کریں تو 5009 جو خواتین پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز ہیں وہ واپس گئے ہیں. یو این ایچ سی آر کے پہلے بھی جو ڈیٹا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا اس میں بھی میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ جو پرسنٹیج کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس میں زیادہ تر پرسنٹیج میں وائس جو سب سے زیادہ ہوتے ہیں وہ خواتین واپس جا رہے ہیں. اس کے بعد بچے اور پھر جو مرد حضرات ہیں ان کی تعداد آتی ہے افغان ریفیوجیز کی کہ وہ واپس جا رہے ہوتے ہیں. اس میں بھی اب یہ ہے کہ جو 9 نومبر سے لے کر 15 نومبر کے درمیان ایک دن میں جو میل واپس گئے تھے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ 4755. خواتین جو گئے تھے وہ 5900. تو ٹوٹل اگر ہم ان کو ملا کے بات کریں تو پھر ایک دن کے اندر پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز واپس گئے ہیں 9764. یہ ایک دن کا ڈیٹا ہے جو کہ یو این ایچ سی آر کے انڈر تھا اور یو این ایچ سی آر نے یہ ڈیٹا شیئر کیا ہے کہ ایک دن میں اتنے واپس گئے تھے. سیکنڈ نمبر پہ دوسرے دن کی اگر ہم بات کریں تو اس میں تقریباً جو میل ریفیوجیز تھے وہ واپس گئے ہیں 11736 اور فیمیل جو ہیں وہ واپس گئے ہیں 12599. اور اگین اب اس میں یہ بھی فرق آپ کو واضح ہو گیا ہے کہ دوبارہ سے دوسرے دن میں بھی خواتین کے واپس جانے کی تعداد آپ کو زیادہ نظر آئے گی. اور اس کے علاوہ ٹوٹل جو پورے کیونکہ اس میں چھوٹے فیگرز بھی تھے تو وہ میں نے مینشن نہیں کیا. یہ جو فیگرز میں نے شیئر کیے ہیں یہ بڑے فیگرز تھے تو اس وجہ سے یہ میں نے شیئر کیا ہے. اب اگر ٹوٹل کر کے بات کریں کہ 9 نومبر سے لے کے 15 کے درمیان میل کتنے واپس گئے ہیں تو وہ 17027. جبکہ خواتین جو واپس گئے ہیں وہ 18065 جو خواتین ہیں وہ واپس گئے ہیں. تو ٹوٹل یہ جو فگر بنتا ہے وہ 35100 جو افغان ریفیوجیز جو کہ یو این ایچ سی آر کے اندر آتے ہیں وہ واپس گئے ہیں. تو یو این ایچ سی آر نے اب یہ جو ڈیٹا شیئر کیا ہے اس کے مطابق جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ کی واپسی ہے وہ ان تمام افغان مہاجرین کی ہے جو رضا کرانہ طور پر واپس جا رہے ہیں. دوسری جانب جو افغان حکام ہیں وہ اب یہ کوشش کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے کہ کسی طریقے سے پاکستان کے اس انخلا کے عمل کو روکا جائے تاکہ وہاں پر جو انسانی بحران شدت اختیار کر رہا ہے اس کو کنٹرول کیا جا سکے. اور سردیوں میں کیونکہ اب سردیاں آ چکی ہے دونوں طرف کیونکہ موسم بھی سیم ہے سرحدی علاقے اور سرحدی گزرگاہوں میں ان کے لیے مشکلات زیادہ ہوں گی. لیکن ایک چیز کہ پاکستان کی سائڈ سے تمام تر جو سہولیات تمام تر جو انتظامات ہیں وہ پہلے سے مکمل ہیں. ان تمام لوگوں کو جو ان گزرگاہوں سے گزر کے جائیں گے جن ٹرانزٹ کیمپس میں ان کو رکھا جائے گا تو وہاں پر پاکستان کی جانب سے کوشش یہ کی گئی ہے کہ ان کو تمام سہولیات فراہم کی جائیں گی تاکہ کسی بھی قسم کی کوئی مشکلات ان کو نہ ہو چاہے میڈیکل کا ہو کھانے پینے کا ہو سیکیورٹی کا ہو تمام چیزیں ان کو یہاں پر مہیا کی جائیں گی. تو دوسری سائڈ سے جو پریشرائز دیا جا رہا ہے وہ فی الحال پاکستان اس کو کسی بھی صورت میں قبول نہیں کرنے والا ہے. امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں شیئر کر دیں ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی رائے سے لازمی آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.